أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. زمانگا اساتذه کرام او شیوخ د قرآن کریم د فهم او د پویدو لپاره بس اصول بیانولا او پاغه اصولو کې اول خبره با تعریف د قرآن پاره کې بوا چې کوم قرآن ته ناس دی د دې تعریف سره نو علماء کرام د قرآن تعریف کوي کتاب عربی لا ریب فیه انزله الله تعالی الى محمد صلی الله علیه وسلم بوحی جلی المنقول الینا نقلا متواترا المکتوب فی المصاحف. دا تعریف علماء کرام کی کتاب عربی کتاب دے پاربئی جبہ کی لا ریب فی سشک شبہ پدی کی نشتہ انزلہ اللہ تعالی نازل کرے دے اللہ الى محمد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی بوحی جلی وحی جلی سارا المنقول الینا نقلا متواترا نقل شوی دے منگتا پا نقل متواتر سارا المکتوب فی المصاحف لکل شوی دے پا صحیفوں کی. نو دا تعریف دا قرآن دے. اس علماء کرام چی دا تعریف کئی یا کڑے دے نو دا زان نے دے کر بلکہ دا قرآن کریم آیتون زی پا زیبانی کتلی دی او لیدلی دی او دا آغا آیتون دا کتو نپس دا تعریف دا قرآن اگوی کڑے دے. لکہ مثال پا طور باندے دغ سورت بقرہ آیات نمبر 2 گورا. آیات نمبر 2 قرآن کریم ہوئی ذالک الکتاب دا عظیم الشان کتاب لا ریب فیہ نشتد شک شبہ پدی کے چی دا اللہ دا طرف نہ دے. نگور لا ریب فیہ جلال اے دغ شانتی سورت ابراہیم گورا. سورت ابراہیم اولن آیات نو قرآن ہوئی الف لام را کتاب انزلناہ دا عظیم الشان کتاب انزلناہ نازل کرے دے منگا دے لارا الیکا تا تا الیکا تا تا منگال تو ہوئی کہنا کتاب عربی لا ریب فیہ انزلہ اللہ تعالی الى محمد. نو ایجی سوئی کتاب انزلناہ دا عظیم الشان کتاب نازل کرے دے منگا دے لارا الیکا تا تا نازلو والا سوک دے اللہ. اے سورت یوسف ہو گورا اے لوگوں نے شاہ تلار شاہ سورت یوسف رنبنی آیتون ہو گورا
दगा 12 सिपारा वगोरा आयात नंबर 2 गोरा 12 सिपारा सूरत यूसुफ दी आयतुनो ता उलमाओ कतली दिनो दा कुरान दा तारीफ करे दे नो कुरान आई जे हुई इन्ना अंजलनाहु यकीनन नाजिल करे दे मंगा दा कुरान कुरानन दलुस्तु किताब अरबिया पारा बई जबान के लअल्लकुम ताकिलून अरबिया सही है जी ए दग शांति सूरत शुआरा गोरा सूरत शुआरा सूरत शुआरा गोरा आयात नंबर 95 गोरा और सिपारा नुलसम गोरा सूरत शुआरा नुलसम सिपारा आयात नंबर 95 गोरा बल्कि आयात 195 गोरा माजरत 195 195 व इन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन नाजिल वल वाला रब्बुल आलमीन दे रावले चा देवा वी नजल बिरुल अमीन रात कड़ी दी पदी बांदी रूहुल अमीन यानी जिब्रील यार द कुरान मकाम कम दे पकम जे के बदा दग की वियाल कल्बे का पजलस्ता बांदी द कुरान जे जड़ दे जड़ यार पकम जब बांधे दे वी बिलिसान अरबी मुबीन पजब अरबई वाजिह बांधे पजब अरबई वाजिह बांधे ए दग शांति सूरत स्वाद गोरा सूरत स्वाद आयात नंबर 29 गोरा सूरत स्वाद आयात 29 गोरा सूरत स्वाद दृष्टम सिपारा 23वां पारा आयात नंबर 29 गोरा यौकम देरश दी आयतुनु तच उलमाओ कतल नगुई द कुरान दा तारीफ करे दे आयात नंबर 29 किताब अंजलनाहु दा अजीम शान किताब अंजलनाहु नाजिल करे दे मंगा दे लारा इलाइका ताता दसल पारा और संग किताब दे मुबारकुन द खैर ना द किताब मुबारक किताब दे और जी सोक वर्तनी जी शवे देखा ना अल्लाह वाला जोले द खैर न डका करे और दसल पारा दा नाजिल करे दे हाँ कम मकसद ल पारा नो कुरान करीम अगा मकसद जिक्र कई लियदब्बरू दिल पारा चे गवर औ फिकरों कई आयाती पायतुन उददी के वलियतذक्करा औ दिल पारा चे नसीहत वाखली उलुल अलबाब खावंदान द अकल नो उगोरा दे आयतुनु ता चे उलमाओ उकतल नो उलमाओ द कुरान तारीफों को किताब अरबियन ला रईब फी अंज़लहुल्लाहु ताला इला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिवहय जलीन अल मनकूल इलैना नक़ल मुतवातिरा अल मकतूब फिल मसाहिफ दी आयतुनु ते कतली दी ए दग शांति
सूरत राद उगोरे सूरत राद ब्या शातलार से सूरत राद सही था जी ए 12 सिपारा देखा 11 सिपारा सूरत राद 11 सिपारा आयात नंबर 1 को गोरा तिल का आयातुल किताबी द आयतुल द किताब दी वल्लदी उनजिला इलैका मिर रब्बिकल हक़ द अल्लाह सल पारा ले गल्ले द हक द इजहार द पारा अल हक ले इजहार अल हक द पारा द सरगंद वल द हक द पारा द कारक वल द हक ए सूरत फुरकान गोरा सूरत फुरकान अतलसम सिपारा गोरा सूरत फुरकान अतलसम सिपारा आयात नंबर 1 गोरा आयात नंबर 1 सूरत फुरकान तबारकल्लज़ी बरकत अचउन के जात आगा जात दे नज़ल अल फुरकान चे नाजिल करे दे फुरकान उस कुरान का फुरकान वली हुई जका अल फारिकु बैन अल हक़्क़ि वल बातिल जका चिदा कुरान फरक कउन के दे द हक और द बातिल पतर में के अज जलालेन काका रहमहुल्लाह हाँ और तफसीरी समरकंदी हुई अल फुरकान वी अल मुखरिज मिन शुबहात दा उकुन के दे द शुबहातुना दा उकुन के दे द शुबहातुना अगोरा पचाए राले गल्ले अल अब्दिही सबंदी हाँ उस दुई बसो कुआ गई यो तरफ ना नारा लगी ना जीना नूरे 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 अचकल 12 रबीउल अव्वल राशि ब्यावी आम सरकार की आमद मरहबा सरकार की विलादत मरहबा सरकार की फलां मरहबा अलग खुदे दे घर का नु कल वही नूर दे कल वही विलादत कुल गया दी पऊ तो वो तो इशार दे नन में पयोजे के बयान को दुनिया गनालता सेवा में अजीब मामला है एक तरफ नजरिया है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा हाजिर और नाजिर हैं दूसरी तरफ यार और फनकार लोग नारे लगा रहे आका की आमद मरहबा मैं समझ में बात नहीं आ रही जो हाजिर नाजिर होता है उसकी आमद का क्या मतलब या तो ये पागल हैं या आपको पागल बना रहे हैं या खुद ही लीवनी दिया सुन लीवनी जोड़े अरे बाबा जरा पूछो ना जब आपका नजरिया अकीदा ये है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा हाजिर और नाजिर हैं जो हाजिर और नाजिर होता है उसकी आमद का क्या माना अजीब फलसफा है समझ में नहीं आ रहा एक तरफ अकीदा और नजरिया नूर का दूसरी तरफ जोर विलादत पर क्यों ये कौन सी ऐसी इख्तिलाफी मसला है कि जिस पर ये फनकार लोग इस कदर जोर लगा रहे हैं अरे बाबा इस मसले में तो किसी का भी इख्तिलाफ नहीं क्या मोहम्मद मुस्तफ़ा इसलिए आए थे कि दुनिया वालों को मनवाना था कि आप यकीन कर लो आप मान लो कि मैं पैदा हो चुका हूं ऐसे ड्रामे हैं तो बिया मरगरो दगारा को हजरत ख्वाशा माइजत चलो मुख्वासी और रज राजू को तासुला कार जोड़ना हाँ मुख्वासी और रज दा कुजान लपा के कार गोरन मन को बे और रजू को जुबन अजो को प्यादल वाला जड़े मा दुदुक बजर ददा खाली ची हजरत से बगट मोटर कारी नो को चिंचियानो के घर जमा नो बार हाल ता उल्टा फलसफी दी कुरान वी अला अब्दी ही
په بندا خپل باندې ا دغه شانتي پلسمه سپاره راواړه ویلغونی پلسمه سپاره رومبنه آیات وګورئ د پلسمه سپاری رومبنه آیات سبحان الذي اسرا پاک دی آغازات اسرا چه بوتی بندا اخپل بعبده صحیح ده جی اے 29واں پارے تلاشا سورت جن تلاشا سورت جن 29واں پارا سورت جن تلاشا آیات اگورا نولا سما وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ نور بوم پکی تلاو گوری یہ بشر دے کنور دے سترگی اخرى قرآن گورا کنا اے بقرے تلارشا چلو ہاں سورت بقرہ تلارشا سورت بقرہ تلارشا آیات گورا 24 نمبر آیات گورا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا بیام وی چیئر نور دے کہ بشر دے سترگی اخرى دا نہیں نی اے زبیہ فرقان تلاشا تبارک الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمین نذیرا برکت اچون کے ذات آغا ذات چرا لے گلے دے فرقان یعنی قرآن الفارق بین الحق والباطل او پچارا لے گلے دے پبندہ اخپل باندی نو عرض میں دا کو چی دا علماء چی کم دا قرآن تعریف کئی کنا نو دا دا زان نہ کئی بلکہ دی آیتونو تا غوی قتلی دی دا آیتون اغوی لستی دی دا غین رستو اغوی دا قرآن دا تعریف کئی کتاب عربی لا رئیب فی انزلہ اللہ تعالی الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم بوحی جلئین المنقول الینا نقل متواتر المکتوب فی المصاحف نو دا قرآن مختصر غند تعریف بدا تماو کو او پاغی میں در تا آیتون راوارو لو سبا خو چھوٹی دے انشاءاللہ اے جمعی پر ازا اے دا قرآن حکمت صد درا لے گو اغب در تا بیانوم او بیا با ہفتے پر اسماء القرآن چی دا قرآن سو نمون دی اغب تا ذکر کوم کہ اللہ تا منظور ہے